आफताब सुल्तान ने हुकूमती इत्तेहादियों के दबाव के बायस इस्तीफा देने का फैसला किया। चेयरमैन नैब के इस्तीफे के पते पर्दा हकायक सामने आ गए। आफताब सुल्तान पर पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी के लिए दबाव डाले जाने का इंकशाफ। गिरफ्तारियों से इनकार पर हुकूमत और आफताब सुल्तान के दरमियान इख्तिलाफात थे। 3 हफ्ते कबल वजीर आजम ऑफिस से उन्हें इस्तीफे की हिदायत की गई। नए चेयरमैन के लिए वजीर आजम की पीपल्स पार्टी और दीगर इत्तेहादियों से मुशावरत जारी। नैब में दीगर इदारों की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं कर सकता। अफसरान सिर्फ कानून की सुने, किसी की मुदाखलत बर्दाश्त न करें। आफताब सुल्तान का नैब के अफसरान से अलविदाई खिताब। कहा कि खुशी है कि अपने फराइज बखूबी सरअंजाम दिए, किसी के दबाव में नहीं आया। मौजूदा सियासी और माशी मसाइल की वजह इनकी ताबे न होना है। नैब ने इस्तीफा दिया। ये कह लें कि घर का बेदी लंका ढाए हो गया है। खुद चेयरमैन नैब के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने इसलिए इस्तीफा दिया कि उनके ऊपर दबाव था कि वो सियासी मुखालिफिन के खिलाफ मुकदमे दर्ज करें। अब सबसे इम्पोर्टेंट ये है, चेयरमैन नैब का इस्तीफा हो गया। कल लाहौर हाई कोर्ट ने जो पीटीआई के मेंबरान हैं उनके इस्तीफे जो हैं उनको मुअत्तल कर दिया। अब हमारा ये मुतालबा है, लीडर ऑफ अपोजिशन है वो पहले लगाया जाए और चेयरमैन नैब उसके बाद उसकी कंसल्टेशन से लगाया जाए। चेयरमैन नैब पर दबाव था कि सियासी मुखालिफिन के खिलाफ मुकदमा दर्ज करें। नया चेयरमैन नैब राजा रियाज की मुशावरत से लगाया गया तो तस्लीम नहीं करेंगे। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, राजा रियाज और शहबाज शरीफ का ताल्लुक ऐसे ही है जैसे गुलाम का आका से हो। पीटीआई का नया अपोजिशन लीडर मुकर्रर करके इसकी मुशावरत से चेयरमैन नैब का तकर्रुर किया जाए। LNG रेफरेंस में एहतसाब अदालत इस्लामाबाद की बड़ी कार्रवाई। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। अदालत ने लीग रहनुमा के पेश न होने पर हुक्म जारी कर दिया। शरीक मुल्ज़िम उस्मा आदिल के भी नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। इमरान खान गिरफ्तारी से डरते हैं। गिरफ्तारी का सुनकर उन पर कपकपी तारी हो जाती है। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी अता तारड़ के कप्तान पर लफ्जी वार। न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा कि लाहौर हाई कोर्ट में जलसा किया गया, सिर्फ माइक और स्टेज की कमी थी। बोले, शाहिद खाकान भी इमरान खान की तरह अदालत जाने के लिए रास्ते में थे मगर उनके वारंट जारी कर दिए गए। सदर आरिफ अलवी की जानिब से पंजाब और केपी में इलेक्शन की तारीख के ऐलान पर खलबली। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत बैठक में सूरत हाल पर गौर। इलेक्शन कमीशन का सदर के खत पर अटॉर्नी जनरल और आईनी माहिरीन से मुशावरत का फैसला अहम इजलास कल तलब कर लिया गया। आईनी माहिरीन की तजवीज़ की रोशनी में सदर मुमलिकत को जवाबी खत लिखा जाएगा। आइन और कानून में कहीं नहीं लिखा कि इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन देगा। इदारा मिजाज अथॉरिटी की तरफ से तारीख मुकर्रर करने के बाद फौरन शेड्यूल देकर इंतखाबात का पाबंद है। इलेक्शन कमीशन का अलानिया जारी। अलानिये में कहा कि सूरत हाल पर मुशावरत के लिए आइनी कानूनी माहिरीन का इंतखाब किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन आइन और कानून के मुताबिक फैसले करता है और करता रहेगा। सदर मुमलिकत की गैर आईनी हरकत का कोई जवाब नहीं। सदर मुमलिकत पीटीआई कारकुन की हैसियत से काम कर रहे हैं। वजीर दफा ने सदर मुमलिकत को तनकीद का निशाना बना डाला। बोले, इलेक्शन की तारीख देने के गैर आईनी इकदाम पर सदर के खिलाफ कार्रवाई होगी। आरिफ अलवी ने कमाल कर दिया, अपना हक अदा कर दिया है और इलेक्शन आईनी है, कानूनी है। अगर इस मुल्क में इलेक्शन नहीं होने तो फिर इस मुल्क में खाना जंगी होनी है, कहत होना है। आरिफ अलवी ने तारीख भी 9 अप्रैल रखी है, जिस रात को शबखून मारा गया। देखें, जिस रात को इमरान खान की हुकूमत पे शबखून मारा गया वही रात आरिफ अलवी ने इलेक्शन की रखी है। सदर मुमलिकत ने इंतखाबात के लिए 9 अप्रैल की तारीख देकर अपना हक अदा कर दिया। इसी तारीख को इमरान खान की हुकूमत पर शबखून मारा गया था। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, जो इलेक्शन से भागे वो सियासी जमात नहीं, माफिया होती है। इंतखाबात ना हुए तो मुल्क में खाना जंगी और कहत होना है।
آج سب کو کہتا ہوں کہ تیاری کر لیں. ہم نے جیل بھرو تحریک کرنی ہے. کپتان کے اعلان پر کھلاڑی ہتھکڑیاں لگوانے کے لیے تیار. پی ٹی آئی کی جیل بھرو تحریک کا آغاز کل لاہور سے ہوگا. ذرائع کے مطابق پہلے مرحلے میں سابق کرنل عمر سرفراز چیمہ ولید اقبال، سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر مراد راز گرفتاری دیں گے. کارکنان کی جانب سے گرفتاریوں کے لیے نام درج کرانے کا سلسلہ جاری. آئی ایم ایف کی سخت شرائط پر عوام پر ایک اور بجلی بم گرانے کی تیاری. بجلی کے منصوبوں پر لیے گئے قرض کا سود بھی صارفین ادا کریں گے. وفاقی حکومت نے بجلی کا بنیادی ٹیرف 3 روپے 82 پیسے بڑھانے کا فیصلہ کر لیا. نیپرا وفاقی حکومت کی درخواست پر 2 مارچ کو سماعت کرے گا. کے الیکٹرک سمیت تمام صارفین اضافے کی زد میں آئیں گے. ملک میں مہنگائی کا بھوچال، غریب اور متوسط طبقے کا برا حال. آٹا ہو یا گھی، سبزی ہو یا دال، بڑھتی قیمتوں نے کر دیا لوگوں کو کنگال. دودھ اور بیکری کے سامان کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگیں. عوام منی بجٹ کے بم سے خوفزدہ، کہتے ہیں کہ گزارا ناممکن ہوتا جا رہا ہے. قیمتیں مزید بڑھیں تو بھوکے مر جائیں گے. اشرافی اپنی عیاشی کم کرے. مہنگائی نے تو عوام کا جینا حرام کر دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، خاص کر غریب طبقہ جو سفید پوش تھا نا، وہ تو پس چکا ہوا ہے. دیکھیں، یہ جو مہنگائی ہے یہ بالکل ہم اسے فیس تو کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک انٹرنیشنل فنومنا بھی بنا ہوا ہے. اوورآل پوری دنیا میں اسی طرح کی سچویشن ہے اور پاکستان میں بھی. گزارا تو بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. مڈل کلاس کو انہوں نے لوور کلاس میں لے گئے ہیں اور لوور کلاس سمجھنا ختم ہو گئی ہے. پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافے سے عوام کا سفر دشوار. کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ سمیت ملک بھر میں ٹرانسپورٹرز نے کرائے بڑھا دیے. اندرون شہر چلنے والی گاڑیوں کے کرایوں میں 10 سے 15% اضافہ. بیرون شہر جانے والی بسوں کے کرائے میں بھی عوام کی جیب پر بھاری. مشکل ہے جی، بہت مشکل ہے. غریب آدمی بہت پریشان ہے، بہت ٹینشن میں، کیونکہ ابھی لوگ پیدل جاتے ہیں، جاب کے لیے صحیح نہیں جا سکتے، ٹائم پہ نہیں پہنچ سکتے، کیونکہ ہر بندے کا غریبی ہے. مہنگائی بہت زیادہ ہوا ہے. پیٹرول کا ریٹ بھی بڑھا دیا ہے. تو میں حکومت سے التجا کرنا چاہتا ہوں کہ ان کو تو ملک کو تو تباہ برباد کر کے رکھ دیا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ عوام کو بھی برباد کر رہے ہیں. میں حکومت سے یہ کہوں گا کہ ملک کو بس بیچ دے. عوام کو کفایت شہری کے مشورے دینے والے حکمرانوں کے کارنامے. گریڈ 17 سے 22 تک کے افسران کا الاؤنس بڑھانے کا نوٹیفیکیشن جاری. افسران کو 150% ایگزیکٹو الاؤنس ملے گا. وفاقی سیکریٹریٹ اور اسلام آباد کیپٹل ٹریٹری کے افسران مستفید ہوں گے. اسلام آباد کی کامسیٹ یونیورسٹی کے ٹیسٹ میں غیر اخلاقی مضمون پر وفاقی وزیر برائے سائنس و ٹیکنالوجی کا شدید برہمی کا اظہار. آغا حسن بلوچ نے یونیورسٹی کی جانب سے لیے گئے ایکشن کو ناکافی اور غیر تسلی بخش قرار دے دیا. وفاقی وزیر کا متعلقہ ڈپارٹمنٹس کے سربراہوں کو موصل کرنے کو حکم. معاملے کی ازسر نو تحقیقات کرنے کے لیے 2 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی. یونیورسٹی کے پرچے میں بےہودہ سوال پر اسلام آباد میں طلباء سڑکوں پر نکل آئے. مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے سامنے احتجاجی مظاہرہ. مظاہرین کا متنازع سوال کرنے والے لیکچرار کو فوری طور پر گرفتار کرنے کا مطالبہ. عدم کارروائی کی صورت میں دھرنا دینے کی دھمکی. سیکیورٹی فورسز کی ملک بھر میں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کارروائیاں جاری. گزشتہ 3 ماہ میں متعدد حملے ناکام. مجموعی طور پر ملک بھر میں 6,921 آپریشنز کے دوران 142 دہشت گرد مارے گئے. سیکیورٹی فورسز نے 1,007 دہشت گردوں کو گرفتار بھی کیا. کئی سہولت کار بھی پکڑے گئے. آئی جی بلوچستان کا وارخان میں کنویں سے ماں اور 2 بیٹوں کی لاشیں ملنے کا نوٹس.
DIG से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली, मुल्ज़मान को कैसर किरदार तक पहुँचाएंगे। अहल खाना से मुशावरत के बाद आला सतह की तहकीकाती कमेटी तश्कील दी जाएगी। पुलिस तर्जुमान का बयान। तुर्किया ज़लज़ले में पाक फौज ने नौजवान बारान को मलबे तले से बाहिफाजत निकाल लिया। तुर्क नौजवान का कहना है मलबे तले में कुछ नहीं कर सकता था। पाकिस्तानी भाइयों ने कलमा पढ़ा तो मैंने भी इनको कलमे की सूरत में जवाब दिया।